बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और हमारे प्यारे राज दुलारो, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप, आपके वालिदैन, तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। मैं हूँ आसिया कादरी, राज दुलारा यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातब हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने तालीम और इल्म के हवाले से आपके साथ एक सिलसिला गुफ्तगू शुरू किए हुए हैं कि बच्चों की कामयाबी के लिए तालीम की, एजुकेशन की क्या ज़रूरत है, अहमियत है, और ये कि दीनी तालीम की क्या अहमियत है। आज हमारे इसी टॉपिक से रेलिवेंट कि इल्म के आदाब क्या हैं, अखलाकियात क्या है, एक तालिब इल्म को इल्म हासिल करने के लिए किन बुनियादी बातों का ख्याल रखना चाहिए, किन आदाब और अखलाकियात को पेश नज़र रखना चाहिए। तो मैंने अपनी आज की इस गुफ्तगू को दर्ज नकात में पेश करती हूँ, जो कि मैंने इमाम गज़ाली की किताब हिया उलूमुद्दीन और अल्लामा यूसुफ अल-करज़ावी की किताब अर्रसूल वल इल्म से माखूज़ किया है। तो एक तालिब इल्म को सबसे पहले इल्म हासिल करने से पहले अपनी नीयत को दुरुस्त रखना और अपने मकसद को वाज़े रखना ज़रूरी है। नीयत की दुरुस्तगी और मकसद का वाज़े होना सबसे पहली चीज़ जिसकी एक तालिब इल्म को ज़रूरत है इल्म हासिल करते वक्त, इल्म हासिल करने से पहले उसकी नीयत का दुरुस्त होना, यानी उसकी नीयत में किसी किस्म का फसाद ना हो, किसी किस्म की ख़राबी ना हो। और नीयत की दुरुस्तगी से मुराद ये है कि वो अपने आप को इल्म के लिए वक्फ़ कर दे और उसके लिए खालिस कर दे, और उसके इल्म हासिल करने का मकसद अल्लाह ताला की खुशनुदी और अपनी आखिरत की कामयाबी का हसूल हो। और अगर वो उस नीयत से इल्म हासिल कर रहा है कि इस इल्म से वो दुनियावी दौलत, जाहो मनसब, इज़्ज़त व शोहरत चीज़ें हासिल करेगा, तो अगर तो ये इल्म दुनिया के हसूल की ख्वाहिश में मुफाद परस्ती किसी हद तक तो जायज़ है, मगर इल्म आखिरत की तलब में इस तरह की खुद गर्जी का कतन कोई वजूद नहीं है। हदीस मुबारका में ऐसे 3 आदमियों के लिए सख्त वईद आई है, जिनमें से एक वो शख्स है जिसने इल्म हासिल किया और दूसरों को सिखाया, कुरान पढ़ा। क़यामत के दिन उसे अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा, अल्लाह ताला उस पर अपनी नेमतें जतलाएगा और वो उसका इतराफ़ करेगा। उसे उसके हवाले से पूछा जाएगा कि तूने क्या अमल किया, तो वो जवाब देगा कि मैंने इल्म हासिल किया, मैंने दूसरों को सिखाया, मैंने तेरी रज़ा की खातिर जो है वो कुरान पढ़ा। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि तू झूठ बोलता है, तूने इल्म इसलिए सीखा ताकि लोग तुझे आलिम कहें, तूने कुरान की तिलावत इसलिए की ताकि लोग तुझे कारी कहें। तो फिर उसे मुंह के बल घसीट कर जहन्नम में डाल दिया जाएगा। हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इल्म इसलिए ना हासिल करो कि उल्मा पर बर्तरी जताओगे या बेवकूफ़ों से मनाजरा बाजी करोगे, और इल्म इसलिए भी ना हासिल करो कि मजलिस में आला मुकाम पर बैठोगे। जो ऐसा करेगा उसके लिए आग है, आग है, आग है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस इल्म के ज़रिए अल्लाह ताला की खुशनुदी और रज़ामंदी तलाश की जाती है, अगर कोई शख्स उस इल्म को महज़ हसूल मताए दुनिया की खातिर हासिल करता है, तो क़यामत के रोज़ वो जन्नत की खुशबू से भी महरूम रहेगा। हदीस के मफ़हूम से ये बात वाज़ेह होती है कि यहाँ वईद उस शख्स के लिए है जो उस इल्म के हसूल में आखिरत का ज़रा भर भी ख्याल या इरादा नहीं रखता। लिहाजा उस शख्स की मजम्मत है जो अपने इल्म के ज़रिए दुनिया हासिल करने का इरादा रखता है, ना कि उस शख्स के लिए की मजम्मत है कि जिसके पास बगैर इस इरादा और नीयत के दुनिया आ जाए। मुजाहिद फरमाते हैं कि हमने ये इल्म हासिल किया तो उस वक़्त हमारे पेश नज़र कोई बड़ा मकसद नहीं था, फिर अल्लाह ने हमें अपनी खुशनुदी हासिल करने का मकसद अनायत फरमा दिया। इसी तरह इमाम सुफियान सौरी फरमाते हैं, हमने दुनिया की खातिर इल्म हासिल किया, लेकिन इल्म ने हमें आखिरत की राह पर डाल दिया। तो अगर पहले से किसी को ये मालूम ना हो कि मैंने अल्लाह की रज़ा और आखिरत की कामयाबी की भलाई के लिए इल्म हासिल कर रहा हूँ, तो उसे ये नीयत अब कर लेनी चाहिए कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि नीयतों अमलों का दारोमदार
नीयतों पर है। अगर वो सारी ज़िंदगी उसूल इल्म पर लगा दे, इल्म सीखता रहे, सिखाता रहे, मगर उसकी नीयत में फतूर है, नीयत में दुरुस्तगी नहीं है, तो उसका इल्म सीखना और सिखाना सब कुछ बेकार है, उसके लिए उसका कुछ फ़ायदा ना होगा। नंबर 2, हसूल इल्म में तसलसल का होना ज़रूरी है। अल्लामा यूसुफ अल-करज़ावी लिखते हैं कि इल्म एक मुतहर्रिक और बेकिनार समंदर है। इसका तालब जो इसकी गहराई में चला जाता है, इसकी गहराई में चला जाएगा, उस पर नए नए जो हैं वो इंकशाफात होते हैं, उस पर असरार व रमूज़, मख्फी असरार व रमूज़ जो है वो खुलते चले जाते हैं। मज़ीद गौर व फिक्र करने की राहें और तहकीक और रिसर्च की ज़रूरत होती है। इसलिए ज़रूरी है कि एक तालिब इल्म मुस्तकिल अपने इल्म को बढ़ाता जाए, इल्म को मज़ीद बढ़ाने की फ़िक्र करता रहे और ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करने की ख्वाहिश और तलब रखे, सारी ज़िंदगी तहसील इल्म जारी रखे। हसूल इल्म में तसलसल की अहमियत इस कदर है कि ये कौल जो ये हिकमत वाला, दानाई वाला कौल आम मुसलमानों में मशहूर है कि उतलिबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, के माँ की गोद से लेकर कब्र तक, गोर में पहुँचने तक इल्म हासिल करो। इब्ने अब्बास का कौल है, वो दो हरीस तालिब इल्म और तालिब दुनिया की हिर्स कभी कम नहीं होती। अब्दुल्ला बिन मुबारक का कौल है, उनसे सवाल किया गया कि इल्म कब तक हासिल करते रहना चाहिए। उन्होंने फरमाया, अगर अल्लाह चाहे तो मरते दम तक इल्म हासिल करना चाहिए। किसी ने मामून से पूछा, क्या बूढ़े आदमी के लिए इल्म हासिल करने की ज़रूरत है? उन्होंने जवाब दिया, जहालत और ला इल्मी उसके लिए अगर एक अजब, उसके लिए ऐब और तकलीफ का बायस है, तो उससे इल्म ही वो चीज़ है जो उसके लिए खूबी का बायस बनेगा। इमाम मालिक बिन अनस फरमाते हैं, जिस शख्स के पास इल्म हो उसके लिए जायज़ नहीं वो इल्म हासिल करना छोड़ दे। इमाम मुस्लिम का भी यही मसलक है कि आदमी को ज़्यादा से ज़्यादा इल्म व मार्फत हासिल करने की ज़रूरत है और वो हुसूल इल्म में तसलसल कायम रखे। किसी शख्स का बूढ़ा होना, बुढ़ापे में चला जाना या किसी बड़े से बड़े मुकाम पर पहुंच जाना उसकी राह में रुकावट नहीं बनना चाहिए। एक हदीस मुबारका में है कि जब कोई दिन ऐसा गुजरता है कि मैं इल्म की कोई ऐसी बात हासिल ना कर सकूं जो मुझे अल्लाह के करीब कर दे, तो उस रोज़ के सूरज के तलू होने में मेरे लिए कोई बरकत नहीं। हमारे इस्लाफ का, हमारे बुजुर्गों का इल्म के साथ ये शगफ था, उनकी रगबत का ये आलम था कि वो कहते कि ना कोई दिन ऐसा गुजर जाता जिसमें वो कोई छोटी बड़ी इल्मी बात ना सीख पाते, तो उस दिन को वो अपनी ज़िंदगी का एक ज़ाया दिन, एक बेकार दिन ख्याल करते। लिहाजा ये जायज़ नहीं है कि हाँ, हमें अपना जायज़ा और मुहासबा करना चाहिए। इल्म कोई डिग्री और सर्टिफिकेट सिर्फ लेने का नाम नहीं है कि अब हमने मैट्रिक कर लिया, FA कर लिया, BA कर लिया, MA कर लिया तो बस हमारे लिए काफ़ी है, इनफ है, या हमने जॉब हासिल करने के लिए डिग्री ले ली। नहीं, बल्कि इल्म एक ऐसी चीज़ है कि आप उसके अंदर एक आपने चीज़ हासिल किया है तो उसमें मज़ीद जो है वो स्पेशलाइज करने के लिए, उसको मज़ीद अपने नॉलेज को बढ़ाने के लिए आप उसको मज़ीद कोशिश करते रहें और उसको जारी रखें। और इसके लिए कोई उम्र की हद और कैद नहीं है कि आप इस उम्र के हैं तो आप जो हैं वो इसके बाद ही हासिल नहीं कर सकते, तो ऐसा नहीं है। इल्म की राह में मुश्किलात को बर्दाश्त करना, मेहनत, मुजाहिदा और मुसलसल मेहनत, जद्दोजहद करना एक तालिब इल्म के लिए, एक मिसाली तालिब इल्म के लिए, एक आइडियल तालिब इल्म के लिए, एक ब्रिलियंट तालिब इल्म के लिए या स्कॉलर के लिए या आलिम दीन के लिए ये बात ज़रूरी है कि वह हुसूल इल्म की राह में उसको जो मुश्किलात पेश आएँ, उसको जो रुकावटें पेश आएँ, वो उनको बड़ी ही इस्तिकामत के साथ, बड़े सब्र और बर्दाश्त के साथ, बड़े तहम्मुल के साथ उसे बर्दाश्त करे। इसमें अगर वो सफ़र करता है, अपने घर बार को छोड़ता है, अपना हॉस्टलाइज होता है, तो उसमें भी उसको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। समटाइम टीचर्स का बिहेवियर ऐसा होता है, उस्ताद सख्त तबीयत के होते हैं, उनकी सख्ती को बर्दाश्त करना भी बेहद ज़रूरी होता है। अपने आप को
جو ہے وہ استاد کے سپرد کر دینا اور ان کے حکام کی تعمیل کرنا اور فرما برداری کرنا، یہ بھی اصول علم کی راہ میں تحمل اور برداشت کا مادہ پیدا کرنا یہ بھی ضروری ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اسلاف نے علم حاصل کرنے کے لیے کتنے لمبے سفر کیے، حتیٰ کہ پیدل سفر کیے۔ میں آپ کو ایک مشہور صحابی حضرت ابو ایوب انصاری کا واقعہ بیان کرتی ہوں کہ انہوں نے حضرت عقبہ بن عامر سے ایک مشہور روایت جو ہے سطر المسلم علی المسلم، یہ سننے کے لیے انہوں نے اتنا لمبا سفر کیا، مدینے سے مصر کا سفر کیا۔ وہ وہاں پہنچے اور جیسے انہوں نے حدیث سماعت کی وہ دوبارہ سواری پر سوار ہوئے، وہاں قیام کیے بغیر، وہاں آرام کیے بغیر وہ دوبارہ جو ہے مدینہ کی جانب چل پڑے۔ اسی طرح حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کے بارے میں بھی ایسی ہی بات بیان کی گئی ہے کہ انہوں نے حضرت عبداللہ بن انیس سے ایک حدیث حاصل کرنے کے لیے مسلسل 1 ماہ کا طویل سفر کیا۔ سعید بن مسبب کا کہنا ہے کہ میں ایک حدیث کے حصول کی خاطر کئی راتیں اور کئی دن سفر کرتا تھا۔ امام شعبی کا قول ہے کہ اگر کوئی شخص حکمت کا ایک جملہ سننے کے لیے شام کے اس پار سے یمن کے اس پار تک کا سفر کرتا ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کا سفر ضائع نہیں ہوتا۔ حکمہ کا قول ہے کہ جسم کو سکون پہنچا کر یا آرام میں رکھ کر آپ علم حاصل نہیں کر سکتے۔ نمبر 3، پھر بہترین علم کے ہر فن کو حاصل کرنا چاہیے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ فار ایگزامپل ایک طالب علم حفظ کر رہا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے ساتھ سے ریلیونٹ جتنے بھی علوم ہیں جیسے کہ علم قرات و تجوید ہے اس کا علم بھی حاصل کرے، وہ صرف و نحو اور گرامر کا علم حاصل کرے، ترجمہ اور تفسیر کا علم حاصل کرے، تاکہ وہ قرآن کو صرف حفظ ہی نہ کرے بلکہ قرآن کا معنی اور مفہوم بھی سمجھے۔ اسی طرح ایک کوئی بھی ایجوکیشن حاصل کرتا ہے کسی بھی فیلڈ کی، کوئی ڈاکٹر بن رہا ہے تو وہ اپنی فیلڈ میں جیسے کوئی MBBS کے بعد بھی وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نے بہت کچھ کر لیا، وہ اس میں اسپیشلائز کرے۔ تو یعنی اپنے علم سے متعلق اور اپنے فن سے متعلق ہر قسم کو جاننے کی کوشش کرے اور اس میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کرے اور اس میں اسپیشلسٹ بننے کی کوشش کرے، یہ ضروری ہے۔ پھر یہ کہ علم، نمبر 4، علم کی مسئولیت کا احساس رکھنا، یعنی اسلام کی نظر میں علم صرف یہ نہیں ہے کہ معلومات جمع کر لیا آپ نے، اپنا علم حاصل کر لیا، بے تحاشا ڈگریاں حاصل کر لیں، بے تحاشا آپ نے جو ہے وہ سرٹیفکیٹ حاصل کر لیے، بلکہ علم پر عمل کرنا اور علم کی بنیادی جو آداب ہیں اور اس کی اخلاقیات ہیں ان کی امانت کا خیال رکھنا کہ علم ایک امانت ہے اور اس امانت میں خیانت نہ کرنا اور اس کو جیسا حاصل کیا اس کو آگے بھی ویسے پہنچانا، جس سے کوئی بات سیکھی ہے اس کو اس کے نام اور اس کے حوالے اور اس کے ریفرنس سے بیان کرنا، یہ بھی علم کی ایک امانت ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز کوئی آدمی اس وقت تک قدم نہیں ہلا سکتا جب تک اس سے 4 باتوں کے بارے میں پوچھ نہ لیا جائے۔ اس کی عمر کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ کس کام میں ختم کی، اس کی جوانی کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اسے کس کام میں بڑھاپے تک پہنچایا، اور اس کے مال کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اسے کہاں سے حاصل کیا اور کہاں خرچ کیا، اور ان کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اس پر کس حد تک عمل کیا۔ پھر جتنا اس کے پاس علم زیادہ ہوگا اس کی مسئولیت اتنی بڑھتی چلی جائے گی، جو جتنا زیادہ جانتا ہوگا اس کو اتنا اس کا حساب دینا ہوگا۔ اسے جس بات کا علم نہ ہو تو صاف صاف بتا دے، غلط سلط نہ بتائے، غلط بات نہ بتائے۔ یہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جس شخص نے غلط فتویٰ دیا کسی چیز کے بارے میں، علمی خیانت، کیونکہ علمی خیانت مالی خیانت سے بھی زیادہ نقصان دہ چیز ہے، اسی لیے جس کی بات ہو اسے اسی کی طرف منسوب کیا جائے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے غلط فتویٰ دیا اور اس پر کسی نے عمل کیا تو اس کا گناہ جو ہے اس کے فتویٰ دینے والے پر ہوگا۔ پھر استاد کا ادب و احترام، ایک استاد کی ایک طالب علم کے لیے
حصول علم کے لیے نہایت ضروری چیز ہے اپنے استاد کا ادب و احترام کرنا. علم اس کے بغیر نہیں آ سکتا. بادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علم سیکھو اور اس کے لیے ادب و احترام سیکھو. جس استاد نے تمہیں علم سکھایا اس کے سامنے عاجزی اور انکساری اختیار کرو. آقا علیہ السلام نے فرمایا مسلمان کی یہ صفت نہیں ہے، مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ چاپلوسی کرے، خوشامد کرے. ہاں مگر استاد کے لیے، استاد سے علم حاصل کرنے کے لیے، اسے خوش کرنے کے لیے آپ ان کی خوشامد بھی کر سکتے ہیں. یحییٰ بن معاذ کہتے ہیں امت محمدیہ کے لیے امت محمدیہ کے لیے علماء ان کے ماں باپ سے بھی زیادہ رحیم ہیں. پوچھا گیا وہ کس طرح؟ انہوں نے کہا ماں باپ تو انہیں دنیا کی آگ سے بچاتے ہیں جبکہ علماء انہیں آخرت کی آگ سے بچاتے ہیں. علامہ امام غزالی فرماتے ہیں کہ اسی طرح اساتذہ کا حق والدین سے بھی زیادہ ہے کہ باپ تو انسان کے ظاہری وجود کی اس فانی زندگی کا باعث بنتا ہے جبکہ استاد حقیقی اور باقی رہنے والی زندگی کی کامیابی کا باعث بنتا ہے. حضرت امام ابو حنیفہ ساری زندگی کبھی بھی عمر بھر انہوں نے اپنے استاد امام حماد کے گھر کی طرف پاؤں کر کے نہیں بیٹھے تھے. ابن عباس کہتے ہیں کہ میں انصار میں سے کسی کو ملنے کے لیے آتا تو اس کے اہل خانہ کہتے کہ وہ سو رہے ہیں، اگر آپ کہیں تو ہم انہیں اٹھا دیتے ہیں، لیکن میں انہیں اٹھانا پسند نہ کرتا، اس کے باہر آنے تک منتظر رہتا، انتظار کرتا رہتا، اور میں اس کی گفتگو کو پرسکون ماحول میں سننے کے لیے ایسا کرتا. حادثہ کی تعظیم و تکریم میں یہ بات بھی ہے کہ شاگرد جس طرح اس کے سامنے سوال کرے بہترین طریقہ اختیار کرے، خاموشی بھی بہترین انداز میں اختیار کرے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا کہ جس نے مجھے ایک حرف سکھایا اس نے مجھے اپنا غلام بنا لیا، چاہے تو وہ مجھے آزاد کر دے، چاہے تو وہ مجھے بیچ دے. شاگرد کے لیے یہ نہایت ضروری ہے کہ وہ اپنے استاد کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق علم سیکھے، جس طرح وہ بتائے اس کے ساتھ علم حاصل کرے.